सुखांत, एंटोन चेखव, अनुवाद श्रीकांत दुबे। बतौर हेड कंडक्टर काम करने वाले निकोलाई निकोलाएविच स्टिचकिन ने छुट्टी के एक दिन लुबोव ग्रिगोयेवना नाम की एक खास महिला को एक जरूरी बात के लिए अपने घर बुलाया। लुबोव 40 के आसपास की उम्र वाली प्रभावशाली और दिलेर औरत थी, जो लोगों की शादियां जोड़ने के सिवाय ऐसे सारे जरूरी बंदोबस्त कराती थी जिनकी की चर्चा सभ्य समाज में महज फुसफुसाहटों में होती है। हमेशा विचारों में खोया हुआ, गंभीर तथा हास परिहास से कोसों दूर रहने वाला स्टिचकिन कुछ शर्माया हुआ सा अपनी सिगार जलाते हुए कहने लगा, आपसे मिलकर मुझे खुशी हुई। सीमोन इवानोविच ने मुझे बताया कि आप कुछ ऐसे विशेष और अहम मसलों पर मेरी मदद कर सकती हैं जिनका सीधा वास्ता मेरी जिंदगी की निजी सुख सुविधाओं से है। लुबोव ग्रिगोयेवना, जैसा कि आप देख सकती हैं कि मैं पहले से ही 52 की उम्र पार कर चुका हूं। एक ऐसी उम्र जिसमें बहुतों की औलादें भी वयस्क हो चुकी होंगी। मैं एक अच्छे ओहदे पर काम करता हूं, हालांकि मेरे पास बहुत ज्यादा संपत्ति नहीं है, लेकिन फिर भी मैं एक प्रेमिका, पत्नी या बच्चों की परवरिश कर सकता हूं। मैं जरूरी तौर पर यह बताना चाहूंगा कि तनख्वाह के अतिरिक्त मेरे कुछ पैसे बैंक के पास भी हैं, जिन्हें कि मैंने अपनी सीधी सादी और ईमानदार जिंदगी जीते हुए बचा रखा है। मैं एक गंभीर और संयमी इंसान हूं तथा एक सम्मानजनक और कायदे कानून वाली जिंदगी जीता हूं, जो कि औरों के लिए एक मिसाल हो सकती है। आज जो चीज मेरे पास नहीं है वो है एक परिवार का अपनापा और एक अपनी बीवी। मेरी हालत दर दर घूम कर लोगों के असबाब पहुंचा रहे एक फेरी वाले या फिर ऐसे ही किसी और इंसान की है जो बिना किसी सुख के जीवन को काटता हुआ किसी भी ऐसे शख्स से दूर रहता है जिससे वो अपना दुख बांट सके या बीमार होने पर एक गिलास पानी मांग सके। और लुबोव, मेरी इस तरह की अर्जी की एक और वजह यह है कि शादीशुदा इंसान एक गैर शादीशुदा के मुकाबले समाज में ज्यादा कद्र का हकदार होता है। मैं पढ़े लिखे तबके से वाबस्ता हूं, मेरे पास पैसे हैं, लेकिन अगर आप एक दूसरे नजरिए से देखें तो इन सब के बावजूद मैं हूं क्या? एक ब्रह्मचारी जिसने कोई कसम वसम ले रखी हो। यूं इन सभी को नजर में रखते हुए मैं किसी योग्य महिला के साथ विवाह बंधन में बंधने की अपनी दिली ख्वाहिश जाहिर कर देना चाहता हूं। ये एक अच्छी बात भी होगी, बिचौलिए का रूप लिए लुबोव ने उसास भरी। मैं अब सेवानिवृत्ति लेने वाला हूं और इस शहर में किसी से मेरी जान पहचान नहीं है। ऐसे में हर किसी को समान रूप से अजनबी पाते हुए मैं जा भी कहां सकता हूं और कुछ कह पूछ भी किससे सकता हूं। इसलिए सीमोन इवानोविच ने मुझे किसी ऐसे के पास जाने की सलाह दी जो इस काम में माहिर हो तथा लोगों के जीवन में खुशियां भरना ही उसका पेशा हो। तो इस तरह से मैं आपसे ये गुजारिश करता हूं कि आप मेरे आने वाले कल को संवारने में कृपया मेरी मदद करें। आपके पास शहर की सभी योग्य लड़कियों की तफसील है और आप आसानी से मेरी बात बना सकती हैं। जी हाँ, ऐसा हो सकता है। पानी पीजिए कृपा करके, पानी। अपनी सहज भंगिमा के साथ लुबोव ने ग्लास को अपने होठों से सटाया और बिना पलक झपकाए उसे खाली कर दिया। जरूर हो सकता है, उसने जवाब दिया। लेकिन दुल्हन के रूप में आप किस तरह की लड़की पसंद करेंगे मिस्टर निकोलाई निकोलाएविच? मैं जो भी मेरी किस्मत को मंजूर हो। बिल्कुल सही फरमाया, वाकई ये किस्मत का ही सौदा होता है। लेकिन फिर भी हर आदमी के पास पसंद नापसंद की एक अपनी समझ होती है। किसी को काले बालों वाली औरत भाती है तो किसी को भूरे। एक गहरी सांस लेते हुए स्टिचकिन ने कहा, लुबोव ग्रिगोयेवना, मैं एक गंभीर मिजाज वाला दृढ़ चरित्र का व्यक्ति हूं। मेरे लिए खूबसूरती और रूप रंग जैसी बहाए चीजें कभी भी प्राथमिकता नहीं रखती, क्योंकि जैसा कि आपको पता भी है कि चेहरा आखिरकार अदद चेहरा भर होता है और एक खूबसूरत बीवी होने का मतलब साथ में बहुत सारी उलझनें और परेशानियां भी पाले रहना होता है। मेरे हिसाब से एक औरत का सौंदर्य वो नहीं है जो हमें बाहर से दिखता है, बल्कि वो कहीं उसके अंदर छुपी एक चीज होता है। मेरा मतलब है कि उसे दिल का ठीक होना चाहिए तथा ऐसे ही कुछ और गुण भी होने चाहिए उसके पास। एक और ग्लास लीजिए प्लीज, एक और ग्लास। और ठीक तो ये भी होगा अगर एक तंदुरुस्त पत्नी मिले, लेकिन आपसी सहभाव के सामने ये भी उतनी कोई जरूरी चीज नहीं होगी। सबसे अहम है समझ, लेकिन वहीं दूसरी तरफ इसके भी कुछ खास मायने नहीं, क्योंकि अगर वो ज्यादा समझ वाली निकली तो दिमाग को ज्यादा चलाएगी, अपने बारे में ही सोचती रहेगी
اور اس کے ذہن میں علول جلول خیال آتے ہی رہیں گے. یہ کوئی کہنے کی بات تو ہے نہیں، لیکن آج کل کے اس دور میں اچھی شکشا کے بنا بھی کوئی بات نہیں بنے گی. لیکن اس معاملے میں بھی کیول پڑھائی جیسی بات کا بھی ایک ڈر ہے. یہ تو اتی اتم ہوگا کہ آپ کی پتنی ایک ساتھ فرینچ، جرمن اور ایسی اور بھی بھاشاؤں میں بڑبڑ کر سکنے والی ہو. لیکن ان سب کا فائدہ کیا اگر اسے بٹن ٹانکنے کا شعور نہ آئے؟ میں ایک پڑھے لکھے طبقے سے وابستہ ہوں. میں کہہ سکتا ہوں کہ پرنس کینت لین تک سے میری ویسی ہی بات چیت رہی ہے جیسی ابھی آپ سے ہے. لیکن میں اپنے طریقے کا ایک سادھارن انسان ہوں. مجھے ایک سیدھی سادی لڑکی چاہیے. ضروری صرف یہ ہے کہ وہ مجھے ایک ترجیح دے اور اپنی خوشیوں کے لیے میری کرتگیہ ہو. ہاں ظاہر سی بات ہے. ٹھیک ہے پھر تو اب سب سے ضروری مسئلے پر آتے ہیں. مجھے دلہن کے روپ میں کوئی امیر لڑکی نہیں چاہیے. میں ایسی کسی بھی چیز کے سامنے نہیں جھک سکوں گا جو مجھے احساس کرا دے کہ میں پیسے کی وجہ سے شادی کر رہا ہوں. میں اپنی بیوی کی کمائی کی روٹی نہیں کھانا چاہتا. میں چاہتا ہوں کہ وہ میرا جٹایا کھائے اور اسے سمجھے بھی. لیکن ہاں، مجھے کسی غریب لڑکی سے بھی اعتراض ہے. حالانکہ میں ایک اصولوں والا آدمی ہوں اور میں پیسے کے لیے نہیں بلکہ پیار کے لیے شادی کرنا چاہتا ہوں. لیکن اس کے لیے ایک غریب لڑکی نہیں چلے گی، کیونکہ آپ کو تو پتا ہی ہے کہ قیمتیں کس طرح آسمان چھونے لگی ہیں، اور پھر آگے بچے بھی ہوں گے. میں دہیج والی لڑکی بھی کھوج سکتی ہوں. لوبوو گریگویونا نے کہا. پلیز تھوڑا پانی اور پیجیے. دونوں کے بیچ لگ بھگ 5 منٹ تک چپی چھائی رہی. پھر بچولیے کی بھومکا والی لوبوو نے ایک جمہائی لی اور جناب کنڈکٹر پر ترچھی نگاہ ڈالتے ہوئے بولی، اور غلطی سے کماریاں کیسی رہے گی؟ میرے پاس کچھ ایسے سودے بھی ہیں. ایک فرینچ اور دوسری گریک نسل کی، دونوں ہی ٹھیک ٹھاک ہے. سٹچکن نے اس پر وچار کیا اور بولا، جی نہیں شکریہ. اب یہ دیکھنے کے لیے ایک آسامی کے ساتھ آپ کی ڈیل کس طرح پوری ہوتی ہے، کیا میں پوچھ سکتا ہوں آپ اپنی اس کرپا کے لیے کیا لیں گی؟ دیکھیے، میں زیادہ کی اپیکشا نہیں کرتی. مجھے بس ایک 25 روبل کا نوٹ اور کام ہو جانے پر ایک ڈریس دے دیجیے گا. میں شکر گزار ہوں گی آپ کی. اور اگر دہیج والی بات ہوئی تو معاملہ تھوڑا الگ ہوگا اور آپ مجھے الگ سے کچھ دیں گے. سٹچکن نے دونوں ہاتھ موڑے اور انہیں سینے سے سٹاتے ہوئے شرط پر غور کرنے لگا. پھر ایک سانس بھرتے ہوئے بولا، ہاں اتنی فیس تو بہت زیادہ ہوگی. ارے یہ کسی بھی لحاظ سے زیادہ نہیں. پہلے کے زمانے میں جب اس طرح سے بہت ساری شادیاں ہوتی تھیں تب ہم کم رقم لیتے تھے. لیکن اب کا جیسا چلن ہے اس میں ہمیں محنتانے کے نام پر ملتا ہی کیا ہے. اگر مجھے مہینے بھر میں بنا ادھاری کے وعدے کے 25 روبل کے 2 نوٹ مل جائیں تو میں خود کو خوش قسمت سمجھوں گی. اور آپ کو تو پتا ہی ہے عام شادیوں میں تو ہمیں کچھ ملتا بھی نہیں ہے. سٹچکن نے عورت کی طرف دیکھا اور کندھے اچکا دیے. آپ کا مطلب ہے کہ ایک مہینے میں 25 روبل کی 2 نوٹیں پا لینا چھوٹی کمائی ہے؟ چھوٹی؟ اجی بہت ہی چھوٹی. پہلے کے زمانے میں تو ہم کبھی کبھار 100 روبل سے بھی اوپر بنا لیتے تھے. اچھا، مجھے تو احساس ہی نہیں تھا کہ آپ کی طرح کے کاروبار میں رہ کر ایک عورت اتنا اچھا کما سکتی ہے. 50 روبل؟ ہر کسی کی کمائی اتنی نہیں ہوتی. تھوڑا سا پانی اور لیجیے، تھوڑا سا. لوبوو نے گلاس کو پلک جھپکنے سے پہلے پھر خالی کر دیا. سٹچکن اسے سر سے پاؤں تک دیکھتا رہا اور پھر بولا، 50 روبل 50 روبل ایک سال کے مطلب ہوئے کل 600 روبل. ارے گلاس بھر لیجیے. کیوں؟ اچھا، آپ کی طرح کی آئے سے تو لوبوو گریگویونا آپ تو آسانی سے اپنے لیے کسی کو بھی اپنا ور چن سکتی تھی. میرے لیے؟ لوبوو گریگویونا ہنسنے لگی. ارے میں تو بوڑھی ہو چکی ہوں. بالکل نہیں، آپ ابھی بھی کافی خوبصورت ہیں. چہرہ بھی بھرا پورا ہے اور دوسری ساری خوبیاں بھی ہیں آپ میں. لوبوو آتم گورو سے پھولتی ہوئی شرمانے لگی. سٹچکن بھی شرم سا محسوس کرتا ہوا اس کی بغل میں بیٹھ گیا. سچ میں بتاؤں، تم بہت ہی آکرشک ہو. اگر تم کسی ایسے شخص سے شادی رچاؤ جو دھیر گمبھیر ہونے کے ساتھ سوچ سمجھ کر خرچ کرنے والا ہو تو اس کی تنخواہ اور تمہاری آئے کے ملے جلے سہیوگ سے تم ایک بہت ہی سکھی زندگی جی سکو گی. او نکولائی، تم کیسے تو بہے جا رہے ہو. کیوں؟ میں تو بس کہہ ہی رہا تھا. ایک خاموشی پسر گئی. سٹچکن نے تیز آواز کے ساتھ اپنی ناک صاف کی اور لوبوو اپنے لال ہوتے چہرے کے ساتھ اسے نخریلی طرح سے دیکھنے لگی اور اس نے پوچھا، مہینے کا تمہیں کتنا ملتا ہے نکول؟ کسے؟ مجھے؟
75 रूबल, और बोनस को न जोड़ूं तो इतने से इतर, थोड़ा बहुत हम चर्बी की मोमबत्ती और खरगोशों के जरिए भी कमा लेते हैं। तुम्हारा मतलब शिकार करके? अरे नहीं, खरगोश बाबा, खरगोश। यानी हम बिना टिकट यात्रा करने वाले यात्रियों को खरगोश कहते हैं। एक और वक्फा खामोशी के साथ बीत गया। स्टिचकिन ने अपना पैर ऊपर उठा लिया और जैसा कि जाहिर था, घबराहट में वो फर्श पर चलाने लगा। मैं पत्नी के रूप में कोई नौजवान लड़की नहीं चाहता, उसने कहा। मैं अधेड़ उम्र का आदमी हूं और मुझे किसी ऐसे की तलाश है जो काफी हद तक तुम्हारी तरह की हो, गंभीर और आत्मसम्मान वाली, और शरीर से भी भरी पूरी, तुम्हारे जैसी। रहम करो, तुम कैसे बोले जा रहे हो? लुबोव खिलखिलाने लगी, अपने बैंजनी हो आए चेहरे को रुमाल से ढकती हुई। अरे, इसमें इतना सोचने वाली कौन सी बात है? तुम एक ऐसी औरत हो जो मेरे दिल को भा सके। तुम्हारे अंदर वो सारे गुण हैं जो मेरे लिए सटीक हों। मैं एक ईमानदार और संयमी आदमी हूं, और यदि तुम्हें पसंद भी हूं तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है? मुझे तुम्हें अपना हाथ सौंपने की अनुमति दो। लुबोव ग्रिगोयावना ने खुशी का एक आंसू ढुलकाया, हल्के से हंसी और प्रस्ताव को स्वीकार कर लेते हुए स्टिचकिन के साथ चश्मे के कांच को छू लिया। तो अब होने वाले प्रसन्न पति ने कहा, मुझे बताने दो कि मैं तुम्हारे साथ किस तरह का जीवन जीने की अपेक्षा रखता हूं। मैं एक दृढ़ इंसान हूं, संयमी और ईमानदार। मेरे पास चीजों की एक परिपक्व समझ है। मैं अपनी होने वाली पत्नी से भी वैसी ही दृढ़ता की उम्मीद करता हूं, और इसकी भी कि वो ये समझे कि मैं उसे संरक्षण प्रदान करने वाला तथा उसके लिए दुनिया का पहला शख्स हूं। स्टिचकिन एक गहरी सांस लेते हुए बैठ गया और अपनी शादीशुदा जिंदगी और एक पत्नी के दायित्वों के बारे में बोलता गया।